बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि पिछली एपिसोड में हम ये जिक्र कर चुके हैं, मंजनीक इतनी ज़्यादा कामयाब ना हो सकी, ना वो पत्थर इतने ज़्यादा कामयाब हो सके। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक और स्ट्रेटजी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि या रसूल अल्लाह, एक दबाबा होता है। दबाबा का एक तरह की ढाल होती है जो कि लकड़ी की या चमड़े की होती है। अब उस दबाबा को कुछ सिपाही आगे से फ्रंट से उसे पकड़ कर रखते हैं, जो एक ढाल बन जाती है उन तीर अंदाजों के लिए कि जो इस दबाबा के पीछे होते हैं। अब एक दबाबा तैयार की गई, ये चमड़े से तैयार की गई थी दबाबा। अब वो दबाबा लेकर कुछ सिपाही दबाबा को पकड़ के रखते और बाकी सहाबा कराम तीर अंदाज उसकी अतराफ से ताइफ पर तीर बरसाते। अब वो दबाबा किसी हद तक कामयाब हुई, लेकिन जब ये दबाबा बिल्कुल ताइफ की दीवार के करीब पहुंच गई, उन्होंने ऊपर से लोहे के सुर्ख गर्म टुकड़े और जलते हुए शोलों वाले तीर उस दबाबा के ऊपर फेंके, जिसकी वजह से उस दबाबा को आग लगी और दबाबा भी नाकारा हो गई। मुसलमान वापस आए, पीछे से तीर बरसाए, उसके बदले में भी काफी सारे मुसलमान जख्मी हुए। अब मुसलमान जब तीर खाकर वहां से वापस आए, फिर मुसलमान हमला करते, इसका असर बनु सकीफ पे उलट हुआ। मतलब वो मुसलमानों की बेजिगरी से, मुसलमानों की बहादुरी से बहुत मुतासर हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बुलाया, उनके साथ ये मशवरा फरमाया कि क्या हमें ये मुहासरा उठा लेना चाहिए। तो सहाबा ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये मशवरा दिया कि या रसूल अल्लाह, हम इस मुहासरे को उठा लेते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी यही चाह रहे थे कि हम ये मुहासरा उठा लें, क्योंकि अभी मक्का को फतह हुए कुछ ही दिन गुजरे थे, मक्का के इंतज़ामी मामलात को भी देखना था। लिहाजा फैसला ये हुआ कि हम इस मुहासरे को उठाकर वापसी की तरफ कूच करते हैं। अब मुसलमानों ने जब वो मुहासरा उठा लिया और वापसी की तरफ जब कूच किया, इसका असर बनु सकीफ और बनु हवाजन पे ये पड़ा। उन्हें इस बात का खौफ लग गया कि अब मुसलमान किसी और स्ट्रेटजी के साथ, किसी और तरफ से, किसी और रंग में दोबारा हम पे हमला करेंगे। लिहाजा जब मुसलमान वापस जा रहे थे, जाराना के मकाम पर पहुंचकर 23 फरवरी 630 ईस्वी की ये बात है, वहां पर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे तो वहां पर माले गनीमत जैसे में बताया गया कि बहुत ज्यादा तादाद में था गज़वा हुनैन का, जिसमें हजारों ऊंट थे, हजारों बकरियां थी, जिसमें खवातीन थी, बच्चे थे। वहां पे जब गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ये माले गनीमत डिस्ट्रीब्यूशन करने का वक्त था, तकसीम करने का ये वक्त था। अब यहाँ पे एक बहुत ईमान अफरोज वाकया जो उलमा की जुबानी हमने कई दफा सुना कि बनु सकीफ में हजरत शीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की शादी हुई थी। हजरत शीमा कौन थी? हजरत शीमा हजरत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बेटी थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन भी थी। अब बनु सकीफ और बनु हवाजन फिदिया के लिए फंड्स इकट्ठे कर रहे थे कि वो हम फिदिया देकर तो अपने लोगों को वहां से छुड़वा कर लेकर आएंगे, अपनी औरतों को लेकर आएंगे। जब वो हजरत शीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के दरवाजे पे पहुंचे, उन्होंने पूरा माजरा सुना कि उन्हें जब बताया गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हमारा बहुत सारा माल है, हमारी खवातीन है, हमारे बच्चे हैं, ऊंट है, बकरियां हैं, हमने वो वापस लेकर आने हैं, तो फिदिये के लिए हमें फंड्स की जरूरत है, लिहाजा आप भी अपना हिस्सा दें। तो हजरत शीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि तुम्हें अब फंड्स इकट्ठे करने की जरूरत नहीं है, तुम मुझे अपने साथ ले जाओ, मैं बगैर फिदिये के तुम्हें तुम्हारा सारा माल वापस लेकर दे दूंगी। अब वो बड़े हैरान हुए कि शीमा, तुम किस तरह से माले गनीमत ये सारा वापस लेकर दोगी? हजरत शीमा ने फरमाया कि वो मेरा भाई है, तुम मुझे लेकर जाओ, मुझे उस पे मान है, वो मेरे मान को कायम रखेगा, वो ये सारे का सारा माले गनीमत तुम्हें बगैर फिदिये के अता कर देंगे, तुम मुझे लेकर तो चलो। हजरत शीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को लेकर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बनु सकीफ पहुंचे, बनु हवाजन भी पहुंच चुका था, उन्होंने भी कलमा पढ़ लिया था, इस्लाम कबूल कर लिया था। जब ये बनु सकीफ हजरत शीमा को लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंचे, अब दौर बदल चुका था। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दौर से निकल चुके थे कि जब ताइफ वालों ने पत्थर मारे थे, जब वो बुरा भला कहते थे। अब मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए नंगी तलवारें लेकर हर वक्त खड़े रहते थे। हजरत शीमा जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरा पुरनूर के करीब पहुंची तो सहाबा ने रोका, उन्होंने कहा कि तुम किधर जा रही हो, कौन हो तुम? तो हजरत शीमा ने उनकी तलवारों को झटक के कहा कि मैं अपने भाई से मिलने के लिए जा रही हूँ, तुम नहीं जानते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा भाई है, जाओ जाके नबी पाक को बताओ कि शीमा आई है, आपकी बहन आई है। हजरत शीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बारे में ये कहा जाता है
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت حلیمہ سعدیہ کے گھر میں تھے تو حضرت شیمہ بہت محبت کرتی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. حضرت شیمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھا کر ہر وقت لوری دیتی رہا کرتی تھی. ان کی لوری کے کچھ الفاظ اس طرح سے تھے جن کا مفہوم اس طرح سے ہے. وہ کہتی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا بھائی جو کہ بچوں کا سردار ہے، اللہ کرے کہ میں وہ وقت دیکھوں کہ جب یہ بڑوں کا سردار ہوگا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے، اپنی پناہ میں رکھے. بڑی محبت بھری لوریاں دیا کرتی تھی حضرت شیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک دفعہ کہا جاتا ہے کہ حضرت شیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھا کر دھوپ میں چلی گئی، گرمی تھی. حضرت حلیمہ سعدیہ باہر نکلی، حضرت شیمہ سے یہ کہا کہ تم اس بچے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھا کر گرمی میں کیوں پھر رہی ہو؟ تو حضرت شیمہ نے یہ فرمایا کہ اماں دیکھو میں دھوپ میں جاتی ہوں، لیکن جہاں جہاں پہ محمد کو لے کر میں جاتی ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں پر بادل کی ایک ٹکڑی ہمارے اوپر سایہ کیے رکھتی ہے. میں جہاں جہاں پہ جاتی ہوں وہاں پہ سایہ ہو جاتا ہے. حضرت شیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تمام بہنیں اپنے بھائیوں کو لے کر کہتے ہیں کہ جب باہر آیا کرتی تھی شام کے وقت تو ساری اپنے بھائیوں کی تعریف کیا کرتی تھی کہ اس کی پلکیں دیکھو، اس کی آنکھیں دیکھو، اس کا ناک دیکھو. لیکن جب حضرت شیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بھائی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر باہر آیا کرتی تھی تو تمام لڑکیوں کی زبانیں گنگ ہو جائے، چپ کر جاتی تھی وہ تمام لڑکیاں، کیونکہ وہاں پہ ان بچوں کا سردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر حضرت شیمہ پہنچ جاتی تھی. پھر وہاں پہ حضرت شیمہ بڑے فخر سے یہ کہا کرتی تھی کہ ہاں لے کر آؤ، کسی کے پاس اتنا پیارا بچہ ہے جتنا پیارا میرے پاس ہے. لے کر آؤ اگر کسی کا بھائی اتنا زیادہ پیارا ہے جتنا زیادہ پیارا میرا بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. حضرت شیمہ کی بڑی محبت تھی نبی کریم کے ساتھ. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ شیمہ آئی ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر کھڑے ہو گئے. حضرت شیمہ جب نبی کریم کے پاس پہنچی تو انہوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ میں آپ کے پاس آئی ہوں، آپ کے پاس میرے قبیلے کی خواتین ہیں، بچے ہیں، کافی سارا مال غنیمت ہے، میں اسے چھڑوانے کے لیے آئی ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ جتنا مال غنیمت ہے سارے کا سارا واپس کر دیا جائے اور کوئی فدیہ بھی نہیں لیا جائے گا. سارے کا سارا مال غنیمت واپس دے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند اونٹ، چند جوڑے، بہت سے تحائف حضرت شیمہ کو دے کر ہمیں بھی یہ بتلایا کہ یہ سنت ہے کہ اگر تمہارے گھر میں تمہاری بہن آ جائے تو اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹانا. حضرت شیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو تحائف دے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا مال غنیمت واپس دے کر لوٹا دیا اور خود باہر تشریف لائے اور صحابہ سے یہ کہا کہ میں ہمیشہ ہر معاملے میں تمہارے ساتھ مشورہ کرتا ہوں، لیکن اس دفعہ میری بہن میرے پاس آ گئی تھی لہٰذا میں تم سے مشورہ بھی نہیں کر سکتا تھا، میں نے سارے کا سارا مال غنیمت ان کو واپس کر دیا ہے. تو صحابہ نے یہ عرض کی یا رسول اللہ آپ پر ہمارے ماں باپ قربان، آپ پر ہماری اولادیں قربان، یا رسول اللہ آپ جو چاہیں وہ کریں، ہمارے سر تسلیم خم ہیں. مالک بن اوف کی زندگی بھی، اس کا ذہن بھی بدل چکا تھا. مالک بن اوف بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا، اس نے بھی کلمہ پڑھا اور وہ بھی مسلمان ہو گیا.